माइक सेट करके दें, माइक सेट करके दें बिलावल साहब का। तो जनाब स्पीकर, मैं शुरू इस बात से करना चाह रहा था, ये बिलावल साहब का माइक चेक करें। जनाब स्पीकर, मैं शुरू इस बात पे करना चाह रहा था, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से और पूरा मुल्क की तरफ से जो दहशतगर्दी के वाक़ये पिछले चंद दिनों में कराची, इस्लामाबाद से लेके इस वक्त आप ये मनासिर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। कौमी असम्बली के मुस्लिम लीग नून के रहनुमा यहाँ पहुँचे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी ईवान में पहुँचे हैं। कौमी असम्बली के इजलास में आपको आगाह कर रहे हैं। ये मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईवान में आमद और नवाज शरीफ भी यहाँ पर पहुँचे हैं, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी ईवान में पहुँचे हैं। मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस वक्त आमद हुई है और ये मनासिर आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। मुसाफ़ा किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त ईवान में पहुँचे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी उनके हमराह हैं। मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईवान में आमद, उनकी जानिब से मुसाफ़ा किया जा रहा है और उनके हमराह कायद नवाज शरीफ भी हैं। ये मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ईवान में पहुँचे हैं और ईवान में पहुँचने पर उनकी जानिब से मुसाफ़ा किया जा रहा है, जबकि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी उनके हमराह हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईवान में आमद और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईवान में पहुँचने पर दीगर जो साथी हैं उनसे मुसाफ़ा भी किया है। मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ भी यहाँ पर पहुँचे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईवान में आमद के मनासिर आपने मुलाहिज़ा किए। कौमी असम्बली का इजलास जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कायद नवाज शरीफ के हमराह ईवान में पहुँचे हैं और इस वक्त उनकी जानिब से मुसाफ़ा भी किया जा रहा है। आपको बताते चलें कि कौमी असम्बली का इजलास, जिसमें मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी उनके हमराह हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ईवान में पहुँचे हैं। वकास अहमद हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। वकास, बताएगा इस वक्त कौमी असम्बली इजलास में कायद नवाज शरीफ भी पहुँचे हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी पहुँचे हैं। जी बिल्कुल, देखें आज कौमी असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी होगी और इसी हवाले से सुबह से ही कौमी असम्बली का इजलास जारी है। आपसे कुछ देर पहले जो मुस्लिम लीग नून के कायद हैं नवाज शरीफ, वो यहाँ पर पार्लियामेंट हाउस पहुंचे, जहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया और अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के कायद दोनों इस वक्त जो है ईवान के अंदर पहुंच चुके हैं। ईवान के अंदर पहुंचते ही सबसे पहले जो अरकान थे मुस्लिम लीग नून के, वो खड़े हुए और उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुसाफा किया। इसी तरह नवाज शरीफ भी जो मरकजी जो क़यादत है मुस्लिम लीग नून की, उनके साथ जो है उन्होंने मुसाफा किया और इस वक्त जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं, वो इस वक्त अपनी जो चेयर्स हैं उनके ऊपर वहाँ पर बैठ चुके हैं और कौमी असम्बली की कार्रवाई का अमल इस वक्त जारी है। 27वीं आईनी तरमीम जो इंतहाई अहम तरमीम जो तस्वर की जा रही है 1973 के आइन में, सेनेट से उसकी मंजूरी ले ली गई थी और आज कौमी असम्बली से उसकी जो मंजूरी लिए जाने का इम्कान है और इसी वजह से सुबह से ही ये इजलास जारी था। वफाकी काबीना का इजलास भी तलब किया गया है और वफाकी काबीना का इजलास भी यहाँ पार्लियामेंट हाउस में होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस इजलास की सदारत करेंगे। जी वकास, ये भी कहेगा 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी का ये मामला है, कौन से अरकान इस वक्त ईवान में मौजूद हैं? जी, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत तमाम जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके अरकान इस वक्त ईवान के अंदर मौजूद हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी आपसे कुछ देर पहले ही यहाँ पर ईवान के अंदर यहाँ पर पहुंचे। आज पूरा दिन उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर इंतहाई मसरूफ दिन गुजारा। पहले वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर और अटॉर्नी जनरल के साथ उनकी मुलाकात हुई और उसके बाद वो जो यहाँ पर ईवान के अंदर आए। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो मरकजी लीडरशिप है वो भी इस वक्त ईवान के अंदर मौजूद है।
گو کہ گزشتہ روز ہی جو وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہیں ان کی جانب سے 27ویں آئینی ترمیم کے بل کی جو تحریک تھی وہ پیش کر دی گئی تھی، جس پر تمام جو اراکین اسمبلی ہیں جو حکومت اور اپوزیشن سے جن کا تعلق ہے، انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر جو یہاں پر نہ صرف اظہار خیال کیا بلکہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کی جانب سے 27ویں آئینی ترمیم کو مسترد کیا گیا اور اس پر کڑی تنقید کی، جبکہ جو حکومتی جو اراکین تھے ان کی جانب سے 27ویں آئینی ترمیم کا بھرپور دفاع کیا گیا۔ اس وقت پاس ہونے سے پہلے کہ میں اپنا فرض نبھاؤں بطور پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین اور پارلیمانی لیڈر اور اپنا سیاسی جماعت کا موقف بھی دوں، شروع اس بات سے کرنا چاہ رہا تھا بلاول صاحب کا مائک سیٹ کر کے دیں، مائک سیٹ کر کے دیں بلاول صاحب کا۔ تو جناب اسپیکر، میں شروع اس بات سے کرنا چاہ رہا تھا، یہ بلاول صاحب کا مائک چیک کریں۔ جناب اسپیکر، میں شروع اس بات پہ کرنا چاہ رہا تھا، میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اور پورا ملک کی طرف سے جو دہشت گردی کے واقعے پچھلے چند دنوں میں کراچی، اسلام آباد سے لے کے پختونخوا تک جو واقعے ہوئے ہیں ان کا میں مزاحمت بھی کرنا چاہوں گا اور یاد دلوانا چاہوں گا اس ہاؤس میں جو منتخب نمائندے موجود ہے، چاہے وہ ٹریزری بینچز سے تعلق رکھے یا وہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہو، کہ جہاں ہمارا سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، نظریاتی اختلافات ہو سکتے ہیں، جہاں تک اس ملک کی سلامتی کی بات ہے، جہاں تک اس ملک کے دشمن اور مخالفوں کی بات ہے، اور جہاں تک ان دہشت گردوں اور ان درندوں کے مقابلے کرنے کی بات ہے، تو نہ صرف اس پورا ہاؤس کو ایک ہونا چاہیے مگر اس پورا ملک کو ایک ہو کے ان کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ اور انشاءاللہ تعالی جناب اسپیکر، کہ ایک بار پھر تو دہشت گرد اپنے سر تو اٹھا رہے ہیں، مگر شکر الحمدللہ پاکستان نے پہلے بھی ان دہشت گردوں کو شکست دلوائے، پاکستان کے افواج نے، پاکستان کے سیاستدانوں نے، پاکستان کی سول سوسائٹی نے اور پاکستان کے عوام نے انہی دہشت گردوں کا مقابلہ کر کے شکست دلوایا، اور ہم نے پاکستان کے سرزمین پہ وہ کام کر دیا جو تمام نیٹو فورسز اور پوری دنیا ایک ہو کے افغانستان میں نہیں کر سکے۔ ہم نے، پاکستان کے عوام نے قربانیاں دے کے، شہادتیں قبول کر کے ان دہشت گردوں کو پہلے بھی شکست دلوائے، اور انشاءاللہ تعالی ایک بار پھر ہم ان کو شکست دلوائیں گے۔ جناب اسپیکر، ہم ایک سال پہلے 26 امینڈمنٹ پاس ہوا، اور اس 26 امینڈمنٹ میں میرا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا پورا کوشش تھا، ہم نے مہینوں کا محنت اس بات پہ لگایا تھا کہ ہم کوشش کریں کہ کنسنسس کے ساتھ آئین سازی ہو، جیسے ماضی میں چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو، چاہے وہ 1973 کی کانسٹیٹیوشن ہو، وہ کنسنسس کے ساتھ پاس ہوا، اور ہم نے دن رات محنت کر کے جو 26th امینڈمنٹ پاس ہوا، جس کے نتیجے میں کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے، وہ
constitutional amendment جتنا سیاسی کنسنسس ممکن تھا اس سیاسی کنسنسس کے ساتھ پاس کروایا گیا. ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے انگیج کر دیا تھا اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے پی ٹی آئی کے ساتھ ایس آئی سی کے ممبرز کے ساتھ باقی ہمارے اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے جو دوست ان کے ساتھ انگیج کر کے ایک کنسنسس بنایا. اور میں آن دا ریکارڈ اس بات کو دہرانا چاہوں گا کہ جب کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے تو نہ صرف مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ساتھ تھا مگر ووٹ دیے بغیر پاکستان تحریک انصاف بھی ساتھ تھے. پاکستان تحریک انصاف کے اعتراضات کے بعد پچھلی دفعہ ہم نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنایا. تحریک انصاف کے اعتراضات کے بعد پچھلے دفعہ ہم نے موجودہ جو اس وقت کا چیف جسٹس بیٹھا تھا اس کو نیا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا سربراہ وہ نہیں بن سکا. یہ تمام ان پٹ پی ٹی آئی وایا مولانا فضل الرحمان صاحب اس امینڈمنٹ میں موجود تھا.